अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपना हिफ्ज़ अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज हमारा मौजू है ताकतवर और कमज़ोर की बात यहाँ पर मैं करना चाहूँगी कि इस्लाम में किसी को भी कमज़ोर न दिखाया गया है, न दिखाना चाहता है और न किसी को बताया गया है कि वो कमज़ोर किसी को बनाए, क्योंकि इससे इंसान के अपने खुद की जो है इमेज ख़राब होती है। और अगर जो समझदार हैं तो उनके लिए तो ये सबसे जो है हम सबको जो है कमज़ोर होने के बहुत सारे नुकसान हैं, इसलिए कि हर मामले में जो अगर कमज़ोर रहता है वो अपनी गलतियों का और अपनी कमियों का वो एहसास करता है और अपने कमज़ोरी की वजह से वो बहुत सारे मामले में आगे नहीं आ सकता और उसको सारे लोग दबाते हैं और उस पर जुल्म करते हैं, उसको जो है नीचा दिखाते हैं, उसको गिराते हैं। और अगर किसी भी मामले में अगर कमज़ोर है, पढ़ाई में या काम में या जिस मामले में, जिस फील्ड में अगर कमज़ोर है वो, तो उसको लोग बहुत नीचा दिखाते हैं, उसकी इज्जत नहीं करते हैं। और एक जो ताकतवर होता है, ताकतवर को जो है अपनी ताकत की वजह से वो सबको दिखाना चाहता है कि मैं बहुत मजबूत हूँ, बहुत बलवान हूँ, बहुत मैं ताकतवर रखता हूँ, मैं किसी को भी कुछ भी कह सकता हूँ, कर सकता हूँ और उसको नीचा दिखा सकता हूँ, ज़ेर कर सकता हूँ, क्योंकि ताकत जिसके पास है उसको जो वही बात आती है, जिसकी लाठी वही उसकी भैंस। तो ये वही बात है मैं यहाँ पर बताना चाह रही थी। और जैसे कि कमज़ोरों को जो है ये वो लोग तवज्जो नहीं देते हैं और ताकतवर को लोग जो उससे डरते हैं और उसके इज्जत करते हैं, उसको तवज्जो देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग को हम समझ सकते हैं कि अगर हम कमज़ोर हुए तो बाहरी जो ताकत है, बाहर के लोग जो है वो हमको जो है इस तरह से दबाएंगे और हमारी इज्जत नहीं करेंगे, इज्जत गिराएंगे और उसकी वजह से इज्जत से सर उठा करके चलना मुश्किल हो जाता है वो कमज़ोरों का। और जो जिस्मानी कमज़ोर है उसके लिए भी बहुत मुश्किल होता है कि कोई काम नहीं कर पाएगा और किसी भी मामले में आगे नहीं आ पाएगा। तो जैसे कि सेहतमंद जो हैं और वो तालीम में भी हैं और मज़हब में भी जो है वो बहुत अच्छे हैं और जैसे भी जिस मामले में भी है वो उनका जो यानी ताकतवर हैं, जो उनके बारे में बता रहे हैं कि अखलाक में भी अच्छे हैं और ताकत में भी मजबूत है, तो वो इंसान जो है अपने आप को बहुत ऊंचा समझता है और बहुत अच्छा समझता है। लेकिन यहीं पर अगर जो कमज़ोर है और जो इल्म में भी सही नहीं है, जो अपने ताकत में भी कमज़ोर है और जैसे अपने समाज में भी उसको जो है इज्जत नहीं मिलती, फिर उसको लोग अपने कमज़ोरी के हिसाब से वो उसी हिसाब से चलने लगता है और उसको लोग बहुत नीचा गिराते हैं। और तो ये जो है कमज़ोरी जो है ना सबसे बीमारी है, बहुत बीमारी है, क्योंकि इससे लोग निकलना बहुत मुश्किल होता है कि जो कमज़ोर है तो उसको लोग दबाते हैं, परेशान करते हैं किसी भी सूरत से। और वो ताकतवर अपने आप को समझते हैं, जो जिस्म से ताकतवर होते हैं, पैसे से ताकतवर होते हैं, जो अपने फितरत से ताकतवर होते हैं, वो अपने आप को ताकतवर बनाते हैं, उसके पर्सनालिटी को ताकतवर मजबूत बनाता है। और जिनकी फितरत अच्छी नहीं, जिनकी करतूत अच्छी नहीं, जिनके अमाल अच्छे नहीं, वो जो है सबसे ज़्यादा कमज़ोर अपने आप को बनाते हैं और कमज़ोर बनते हैं। तो ये जो है सबसे बड़ी बात है कि यही सोचने की ज़रूरत है कि ताकतवर और कमज़ोर अपने आप को कौन बनाता है, कैसे बनते हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ताकतवर मोमिन कमज़ोर मोमिन से बेहतर है। तो ये इंसान को हर किसी को सोचना चाहिए कि एक मोमिन वाला काम करें और जो मोमिन के बनने के लिए जो क्या क्या हमको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वही काम करना चाहिए। और ये एक चीज़ और सोचने की ज़रूरत है कि हमारे अंदर जो कमज़ोरी और सुस्ती, जो काहिलीपन है, उसको दूर करने के लिए कोशिश करना चाहिए। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सुस्ती से बचने के लिए कहा गया है, उससे पनाह मांगने के लिए कहा गया है और अलग से ये कहा गया कि हिदायत लें। और इसी रिवायत में जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया था कि अल्लाह मैं आजिज़ी, सुस्ती, बखील और बुढ़ापे और आज़ाब कब्र से तेरी पनाह मांगता हूँ। तो ये अल्लाह से यही दुआ करना चाहिए कि मेरी जो है हर चीज़ में मेरी ताकत रहे और मैं अपने माल का और दौलत का किसी पर जुल्म न ढाएं और बेहतरी काम करें और वही काम करें जो अल्लाह ताला ने बता कर रखा है। तो दुआ करना चाहिए कि मुझे तकवा अता करें
اور پاکیزہ رکھے، ایسا کام کریں جو میں پاکیزہ رہوں، اور ہمیں جو ہے سب سے اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھیں، اور ایسے علم سے جو نفع نہ دے، ایسے دل سے جس میں خوف نہ ہو، ایسے نفس سے جو کبھی سیر نہ ہوا ہو، اور ایسی دعا سے جو قبول نہ ہوا ہو. تو یہ ایسے اس بات سے پناہ مانگنا چاہیے کہ اللہ پاک ہمارے جو ہے دعاؤں کو جو ہم عمل کر رہے ہیں، اور ہمارے دعاؤں کو اللہ تعالیٰ اسی حساب سے قبول کریں. تو ایک جگہ اور بھی بات آئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو کہ دیوالیہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا دیوالیہ ہمارے یہاں وہ شخص کہلاتا ہے جس کے پاس نہ درہم ہو اور نہ دوسرا کوئی سامان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت میں دیوالیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں دیوالیہ وہ ہے جو قیامت کے دن اپنی نماز اور روزہ اور زکوٰۃ کے ساتھ اللہ کے پاس حاضر ہوگا، اور اسی کے ساتھ اس نے دنیا میں کسی کو دنیا میں گالی دی ہوگی، یا کسی پر تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال رکھا ہوگا، یا کسی کو قتل کیا ہوگا اور کسی کو مارا ہوگا، تو ان تمام مظلوموں میں سے ان کی نیکیاں بانٹ دی جائیں گی. پھر اگر اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور مظلوموں کے حقوق ابھی بھی باقی ہوں گے، تو ان کی غلطیاں اس کے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی، اور پھر اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو یہ بات آج تھی جو ظلم طاقت کے حساب سے کرتے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ سب ہوگی بات. تو اگر ہمارا جو ہے ویڈیو اگر پسند آتا ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ٹھیک ہے، پھر تو جب تک کہ ہمارا دوسرا ویڈیو نہیں آتا، نیکسٹ ولوگ نہیں آتا، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. آپ اپنا خیال رکھیں، آس پاس خیال رکھیں، اور میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں، آپ ہمارے لیے دعا کریں. تو آج کا ولاگ بس یہیں تک. ٹھیک ہے پھر. اور یہاں پر میں کچن میں آ گئی ہوں مٹر پلاؤ بنانے کے لیے. تو مٹر پلاؤ کا آپ کو ریسیپی لے کر آئی ہوں. تو یہ دیکھیے میں نے آئل میں ڈالا ہے تیز پات، 2 بڑی الائچی، 4 چھوٹی الائچی، لونگ، دار چینی، کالی مرچ، اور تھوڑا سا سیاہ زیرہ. یہ سب ڈال کے میں اس کو تھوڑا سا روسٹ کر لے رہی ہوں. روسٹ جب ہو جائے گا تو اس میں مٹر تھوڑا ڈالنا ہے. یہ مٹر کو تھوڑا سا فرائی کر لینا ہے، کیونکہ مٹر بھی تھوڑا سا گلنا ضروری ہے. تو یہ میں اس میں ابھی یہ جب روسٹ ہو جائے گا مسالہ، تو اس میں یہ دیکھیے میں نے ڈال دیا ہے مٹر ڈال کے اس کو تھوڑا سا پکا لینا ہے. تو یہ سافٹ ہو جائے گا تو پھر چاول ڈالنا ہے. تھوڑا سا یہ دیکھیے میں نے چاول ڈال دیا ہے. چاول ڈال کے اس کے ساتھ ساتھ بھوننا ہے. تھوڑا سا اس کا پانی ریڈیوس ہو جانے کے بعد پھر اس کو تھوڑا سا اس کو بھوننا ضروری ہے، چاول کی خوشبو آ جائے. اور تھوڑا سا چاول بھی بھنا جائے گا تو پلاؤ کا جو ہے خوشبو جو ہے چاول کا بھنائی ہونے سے یہ خوشبو آتی ہے. یہ پانی میں نے پہلے سے بوائل کر کے رکھا تھا، یہ وہی پانی، اس میں نمک میں نے پہلے ڈال دیا تھا. اگر ضرورت ابھی پڑے گا تو میں نمک ڈالوں گی. تو پانی جو ہے بوائل کر کے رکھنے سے جلدی سے ریڈی ہو جاتا ہے. اس کو میں ٹیسٹ کر لوں گی کہ اس میں نمک ٹھیک ہے تو ٹھیک، اگر کم ہوگا تو نمک ڈالنا ہے. تو نمک ٹھیک تھا. یہ میں نے اس کو ڈھک دیا ہے پانی سکھانے تک. اس کو یہاں میں نے جو ہے اس میں پانی میں نمک اور نیمبو ڈال کے رکھا ہے اس کو دم پر ڈالنے کے لیے. تو یہ پانی جو ہے دیکھیے بس یہ کم ہو گیا. اتنا ہی پانی تک میں جو ہے اس پر دم پر ڈالوں گی، اور تاکہ پھر اس میں پانی جو ہے اور نہ ڈالنا پڑے، اور اتنا ہی پانی میں جو ہے دم پر میں کمپلیٹ ہو جائے پلاؤ. چاول کے حساب سے پانی میں نے ناپ کے نہیں ڈالا ہے، میں صرف اپنے اسی انداز سے ڈالا ہے پانی. آپ اپنے حساب سے ڈالیے، کیونکہ آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کتنا چاول آپ ڈالنی ہے، اسی حساب سے پانی ڈالیں. تو